अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज 14 अगस्त 2025 और मेरी जानिब से यानी कि मलिक अब्दुल सबूर पटवारी बैठक टीवी की जानिब से तमाम देखने सुनने वालों के लिए जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकें हों। अल्लाह ताला हमारे इस मुल्क को तो क़यामत सलामत रखे और दुश्मनों की मैली आँख से बचा कर रखे। और आज की जश्न आज़ादी इस हवाले से भी बढ़िया है मैं कि इसी साल हमने अपने दुश्मन को जिस तरह ज़ेर किया है, बस उसके लिए शुक्राने के नवाफल भी हैं, लेकिन दुनिया भर में एक पैगाम भी है कि हम जिंदा कौम हैं और जब हम अपने दिफा पे आते हैं तो फिर हम अपनी जान की बाजी लगा देते हैं। तो इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है नारान से, और इखलाक खान स्वाति साहब ने यहाँ से लाइव अपडेट भेजी है कि नारान में इस तरह की पाकिस्तान जश्न आज़ादी के हवाले से रैलियाँ भी निकल रही हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि पाकिस्तानी परचम लगी गाड़ियाँ आपको नारान में जहाँ बजा नज़र आ रही हैं। गुज़श्ता रात यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश रहा नारान के हवाले से, लेकिन नारान में मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि नारान का जो रात का रश था उसमें मुकामी लोगों की बड़ी तादाद में यहाँ पर आमद थी। और अगर हम होटल्स वगैरह की बात करें तो होटलों के किराए नॉर्मल ही रहे हैं, इतने ज़्यादा नहीं रहे हैं। और ये आज सुबह सुबह के मनाजर हैं, इस वक्त आप देख सकते हैं कि यह नाश्ते के हवाले से ये हमारे दोस्त हैं बट कढ़ाई वाले, इनके देख लें कि यहाँ पर कितने के लोग मौजूद हैं। उसके अलावा यहाँ अगर मैं इमरान भाई की बात ना करूँ, ये यहाँ पर आपको फ्रेश गुलाब जामुन बर्गर और काफ़ी सारे चीज़ें मिलती हैं। ये हमारे वो भाई हैं कि जब फर्स्ट टाइम मैं नारान आया था, इन्होंने छोटा सा एक डेस्क रखा हुआ था आगे और ये गुलाब जामुन यहाँ पर सेल कर रहे थे। और अब माशाल्लाह इनका अपना सेटअप इन्होंने लॉन्च कर दिया नारान के अंदर जश्न आज़ादी के वाले से। इनकी भी बड़ी तैयारियाँ हैं, जब भी जाएँ तो आप गर्मा गर्म गुलाब जामुन ज़रूर खाने जाएँ। और इसके अलावा इनकी चाय भी बड़ी ज़बरदस्त है, पूरे नारान में ऐसी चाय नहीं मिलती जैसा कि इनके पास चाय है। और गुलाब जामुन की तो क्या ही बात है। और मेरे कहने पर एक दफ़ा ज़रूर जाइएगा और वहाँ जाकर बताइएगा अभी कि पटवारी बैठक टीवी की वीडियो देखकर हम आए आपके पास गुलाब जामुन खाने के लिए, तो ज़रूर आप इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे। प्योरली लाहौरी मज़ा आपको यहाँ पर मिलेगा। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करें गुज़श्ता रात के हवाले से, तो अभी सुबह के टाइम आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारी गाड़ियाँ इन आउट हो रही हैं। टूरिस्ट भी अच्छी खासी तादाद में, ये नहीं कि टूरिस्ट नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी जो आम मज़े की बात यह है कि किराए 2500, 3000, 5000, 6000 इसी रेंज में किराए इसी पे कमरे मिले लोगों को। और अभी भी बहुत सारे होटल जो है वो खाली हैं, यानी कि मज़ीद मेहमान भी आना चाहें तो कोई मसला नहीं है। बड़े मुनासिब कीमत पर यहाँ पर आपको जो कमरे हैं वो अवेलेबल हैं। रात जो यहाँ पर कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से भी, मुख्तलिफ होटलों की जानिब से भी यहाँ पर आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया और बड़ी अच्छे और ज़बरदस्त किस्म की ना सिर्फ उसमें आतिशबाजी की बल्कि इसके अलावा यहाँ पर जो टूरिस्ट थे उनकी भी खासी तादाद, जैसा एक जम्मे गफीर यहाँ उस नारान की जो इस रोड है उसके ऊपर मौजूद था और उसमें तिल धरने की जगह नहीं थी। और अभी अगर हम बात करें कि आज के मौसम के हवाले से, तो एक अलर्ट भी है मौसम के हवाले से कि 14 अगस्त से लेकर 17 अगस्त तक तेज़ तरीन बारिशें होनी हैं इन इलाकों में। और जिसका अमली मुज़ाहरा अभी तक तो फ़िलहाल मनसेरा के करीब हमें नज़र आया है कि लोहार गली मनसेरा से बालाकोट की जाने वाला रास्ता बंद है। अगर कोई वहाँ नारान से आते हुए कश्मीर जाना चाहता है तो बिल्कुल भी ना जाए, आगे लैंड स्लाइडिंग हुई है। इसी तरह बाकी अभी बालाकोट तक जो है वो रास्ता क्लियर है, किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। लेकिन आज अभी दिन 12 बजे से लेकर शाम तक शदीद बारिशों का इम्कान मौजूद है। अब कहाँ कितनी बारिश होती है इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन बारिशें हैं। अभी मैं वेदर अपडेट देख रहा था इसी हवाले से, नारान के हवाले से, तो नारान की जो अपडेट है हमें यही बता रही है कि 80% चांसेस हैं तकरीबन 2 से 3 बजे तक के यहाँ पर बारिश होगी। और कितनी होती है इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन लगातार 3 से 4 घंटे बारिश है। और ये फिर आगे आहिस्ता आहिस्ता जो हल्की बारिश है वो रात गए तक जारी रहेगी और ये सिलसिला कल ज़्यादा होने का इम्कान है। कल 80 से 90% चांस है। इसी तरह हफ्ते को भी बारिशों के चांस मौजूद है और ये सिलसिला आगे जाके सोमवार को थमेगा 19 अगस्त को। लेकिन फिर हम देख रहे हैं कि 23 अगस्त को दोबारा से फिर बारिशों की
ہمیں یہاں پر دکھائی دے رہی ہے کہ اب دوبارہ بھی بارشیں ہوں گی۔ اچھا، یہ جتنی بھی ہم آپ کو انفارمیشن دے رہے ہیں یہ گوگل کے حوالے سے انفارمیشن ہے، ڈی ایم اے کے حوالے سے انفارمیشن ہے، سول ایویشن کے حوالے سے انفارمیشن ہے، 3-4 انفارمیشن اکٹھی کر کر پھر ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ویدر الرٹ ہے، بارشیں ہیں۔ اب ہمارا کام ہے آپ کو بتا دینا بارشیں ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ آپ ششکارتے ہیں لوگوں کو، اور پھر جب لوگ آ جاتے ہیں ان کا جانی نقصان ہوتا ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ایسے نہیں اور ویسے نہیں۔ دیکھیں ہمارا کام ہے، میرا کام پٹواری بٹک ٹی وی کا @ٹورزم نیوز، ہم نے سیاحتی مقامات کی خبریں دینی ہیں، وہاں کے تازہ ترین جو حالات ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو آنے والے وقتوں کی جو ہوتی ہے فورکاسٹ وہ آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ اب میرا رب قادر کریم ہے، وہ جب چاہے جو چاہے جہاں چاہے برسا سکتا ہے، کون فیکون کرنے والا ہے، اس کی تو اپنی حکمت ہے، اپنی منشا ہے، اور اس کے آگے ہمارا علم جو سا ہے وہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے۔ تو لہٰذا جو ہماری انفارمیشن ہوتی ہے وہ ٹوٹلی اس چیز پہ بیس کرتی ہے کہ ہم آپ کو حالات و واقعات سے آگاہ کرتے ہیں۔ کل یہاں جشن آزادی منائے گی، ہم نے آپ کو دکھا دیا اور دکھا رہے ہیں، ہم نے بتایا رش ہے اور رش تھا، اور کس حوالے سے رش تھا وہ بھی آپ کو بتا دیا کہ مقامی لوگ تھے، زیادہ تر چلاسی لوگ تھے، اور باقی منصیرہ آبٹ آباد کے لوگ زیادہ تر آئے ہوئے تھے، وہ آئے اور واپس چلے گئے، اور ہو سکتا ہے کہ ایک دن اور بھی کیمپ کر لیں، لیکن وہ زیادہ تر کیمپنگ وغیرہ کرتے ہیں، انہوں نے گاڑیوں میں اپنی رہائش کا نظام فٹ کیا ہوتا ہے۔ ہوٹلوں میں رش اتنا زیادہ نہیں تھا، اور یہ بھی ریئلٹی ہے جو کہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، ہوٹلوں میں رش اتنا زیادہ نہیں تھا۔ رات 11:30-12 بجے جو رش کی کھپ بنی تھی وہ کھپ تھی، لیکن اس کے بعد وہ ڈیفیوز ہو گئی، لوگ اپنے اپنے مقامات پہ چلے گئے، رات انہوں نے قیام کیا۔ اس کے بعد صبح کے مناظر ہم نے آپ کو دکھایا تو پرسکون ناران کا منظر آپ دیکھ رہے تھے۔ اس کے علاوہ دیگر جو بھی معلومات ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اس وقت تک جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی تک ناران میں موسم صاف تھا۔ اخلاقات سواتی صاحب سے جب لیٹسٹ میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہی بتایا کہ موسم اوکے ہے، موسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کے اس والے سے ایک چیز آپ کے ذہن میں رکھیں کہ احتیاطی تدابیر کیا اختیار کرنی ہے۔ جو لوگ سفر کر رہے ہیں ان علاقوں میں ان سے میری یہی گزارش ہوگی کہ برائے مہربانی آپ اگر ان علاقوں میں جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، تو پھر آپ ایک تو 1422 جو ٹورزم کی ہیلپ لائن ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کسی بھی علاقے کسی بھی ایریا میں جا رہے ہیں تو وہاں جو آپ کو کہا جاتا ہے اس پہ منوان عمل کریں۔ یہاں پر آپ بارش دیکھیں وہاں پر رک جائیں، اور ساتھ اپنی گاڑی میں کمبل، چادریں اور اس طرح کی لازمی چیز رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے یہ بھی درخواست کی جاتی ہے کہ کوشش کریں کہ سپیڈ اپنی جو سی ہے وہ جو مقررہ دی ہوئی سپیڈ ہے اس سے بھی کم رکھیں، کیونکہ آپ ایک گھومنے پھرنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ سیر و سیاحت کی غرض سے جا رہے ہیں تو علاقوں کو دیکھتے ہوئے آہستہ آہستہ آپ موو کریں۔ سپیڈ لگانے کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ اگر آپ پنڈی سے ناران جا رہے ہیں تو صبح فجر کی نماز پڑھ کے نکلیں، آپ یقین کریں کہ آپ آرام سے ٹھہرتے ٹھہراتے دیکھتے دکھاتے ویڈیو تصویریں بناتے ہوئے آپ بڑے آسانی کے ساتھ 5 بجے 6 بجے ناران میں پہنچ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں دریا کے قریب مت جائیں، اور تصویریں یا سیلفیاں جو دریا کے قرب جاتی ہیں ان سے گریز کریں، گند مت پھیلائیں، ریپنگ بیگ اپنے ساتھ لے کے جائیں جس میں آپ جو بھی کھائیں پئیں اور وہ ساری چیزیں جو سی ہیں اپنے بیگ میں ڈالیں، اور جہاں کہیں ڈسٹ بن نظر آئے وہاں پہ پھینکیں۔ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ 14 اگست کا یہی میرا پیغام ہوگا، اپنے ملک میں جہاں بھی جائیں صاف اس کو رکھنے کی کوشش کریں، اپنے حصے کا آپ کام کریں، باقی دنیا اور حکومت جس طرح چلتی ہے اس کے بارے میں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن جو کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں کہ اپنے حصے کا کام کریں، صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، جہاں بھی جائیں ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ